शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ बाप की बख्शिश के लिए अजीम तोहफा जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी। माँ बाप या दूसरे अहलो अयाल की बख्शिश के लिए ये 5 सूरतें पढ़कर इस्तेआल करें। इन पर अजाब उठा लिया जाता है और इनको जन्नत की नुईद सुना दी जाती है। मोहतरम नाजरीन, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से बेपनाह प्यार है। लिहाजा जो शख्स उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलखसूस कब्र में उतारे जाने वाली उम्मती को फ़ायदा पहुँचाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बहुत खुश होते हैं। चुनाचा बहुत बड़े वली कामिल हज़रत मालिक बिन दियार रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि जुमा की रात थी, मैं कब्रिस्तान में गया तो देखा वहाँ एक नूर चमक रहा है। मैंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐसा लगता है अल्लाह पाक ने कब्रिस्तान वालों की मग़फ़िरत फरमा दी है। इतने में मुझे दूर से एक आवाज़ सुनाई दी। कोई कह रहा था, ऐ मालिक बिन दियार, ये मुसलमानों को अपने फौत शुदा भाइयों के लिए तोहफा है। मैंने कहा, तुम्हें इसका वास्ता जिसने तुम्हें बोलने की ताकत दी, क्या तुझे बताए ये माजरा क्या है? इसने कहा, आज रात एक मुसलमान ने उठकर वजू किया और 2 रकत नमाज पढ़ी, जिसमें इसने सूरह फातिहा के बाद कुल या अय्युहल काफिरून और कुल हुवल्लाहु अहद की तिलावत की। फिर दुआ की, ए अल्लाह पाक, मैं इसका सवाब मुसलमान मुर्दों को पेश करता हूँ। बस अल्लाह पाक ने हम पर मशरिक व मगरिब में रोशनी और नूर और खुशी व सरूर दाखिल फरमा दिया। हज़रत मालिक बिन दियार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इसके बाद से मैंने हर शब जुमा को ये नमाज पढ़ने और फौशुदगान को स्याले सवाल करने का मामूल बना लिया। इस नेक अमल के मकसद के मुझ पर करम हुआ। एक रात मैं सोया तो किस्मत जागी और प्यारे आका मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में तशरीफ़ ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मालिक बिन दियार, जिस कदर नूर के तोहफे तूने मेरी उम्मत को दिए, अल्लाह पाक ने इसके बदले तेरी मग़फ़िरत फरमा दी है। तुझे भी इसका सवाब अता फरमाया है और जन्नत में तेरे लिए एक घर बना दिया गया है। भाइयों और बहनों, इस्याले सवाब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मामलात में शामिल है। जब कोई दुनिया से जाता तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मुख्तलिफ तरीक़ों से उसे इस्याले सवाब किया करते थे। चुनाचा रिवायत में है, इंसार सहाबा का ये मामूल था कि जब कोई फौत हो जाता तो इसकी कब्र पर जाते और वहाँ कुरान करीम की तिलावत किया करते थे। हज़रत इमाम हसन व हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने वालिद मोहतरम यानी मुसलमानों के चौथे खलीफा मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के इस्याले सवाब के लिए ग़ुलाम आज़ाद किया करते थे। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी वालदा के इंतकाल के बाद इनके इस्याले सवाब के लिए पानी का कुआं खुदवाया। प्यारे आका मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुएं का नाम बरे उम्मे साद यानी साद की माँ का कुआं रखा। इमाम सियूती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 7 दिन तक मुर्दे की तरह से खाना खिलाया करते थे। इस तरह सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और भी कई तरीक़ों से मैयत को फ़ायदा पहुँचाया करते थे। मसलन सूरह यासीन शरीफ पढ़कर इसका सवाब मैयत को पहुँचाते। बुजुर्गानों के इस्तेमाली कपड़ों में मैयत को कफन देते। कफन पर आयत कलमा शरीफ वगैरह ऐसे लिखते ताकि मैयत को इससे फ़ायदा पहुँचे। दफन के बाद मैयत को तलकीन करते के मुताबिक कब्र के सवालों के जवाब याद दिलाते। इसलिए इम्तिहान कब्र में कामयाबी की दुआ करते। कब्र पर कोई तरशाख या कोई हरी भरी चीज़ रखते ताकि इस तस्वीर से मैयत को फ़ायदा पहुँचे। दफन के बाद कब्र के पास ठहरते, कब्रिस्तान जाकर दुआएं करते, मरहूम के इस्याले सवाब के लिए सदका किया करते और इनकी तरफ से कुर्बानी भी करते थे। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक हमें भी तौफीक बख्शे, हमें भी अपने मरहूमैन के साथ नेक सलूक करना चाहिए। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक नसीब अता फरमाए। भाइयों और बहनों, इस्याले सवाब बहुत आसान नेकी है, बस एक छोटा सा काम करना है। हमने कोई भी नेकी की, मसलन किसी एक को 1 रुपया खैरात दी, एक बार दरूद शरीफ पढ़ा, या किसी को एक सुन्नत बताई, या किसी को नेकी की दावत दी, या सुन्नतों भरा बयान किया, अलगर्ज कोई भी नेक काम किया, अब दिल ही दिल में इस तरह नियत कर लीजिए, मसलन अभी मैंने जो सुन्नत बताई इसका सवाब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचे, इंशाअल्लाह उल करीम सवाब पहुँच जाएगा। मज़ीद जिन जिन की नियत करेंगे उसको भी पहुँचेगा। दिल में नियत होने के साथ साथ ज़ुबान से कह लेना भी अच्छा है। अब ये एक छोटा सा काम हमने कर लिया तो इस पर मिलेगा क्या? बहार शरीयत में है, इस्याले सवाब करने वाले के सवाब में कोई कमी वाक़या नहीं होती, बल्कि ये उम्मीद है कि इसने जन्नतियों को इस्याले सवाब किया।
ان سب کے مجموعے کے برابر اس سال ثواب کرنے والے کو ثواب ملا۔ مثلاً کوئی نیک کام کیا جس پر اس کو 10 نیکیاں ملیں، اب اس نے 10 مردوں کو سیال ثواب کیا تو ہر ایک کو 10 نیکیاں پہنچیں گی، جبکہ سیال ثواب کرنے والے کو 110، اور ہر زار کو سیال ثواب کیا تو اس کو 10,000 نیکیاں سیال ثواب کرنے والے کو ملیں گی۔ سبحان اللہ، کتنا آسان کام ہے۔ ہم سست لوگ ہیں، زیادہ نیکیاں تو کی نہیں جاتی، آسان طریقہ مل گیا، جو بھی نیکی کریں اس کو ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو پہنچا دیں انشاءاللہ الکریم۔ اللہ پاک کی رحمت سے امید ہے کہ وہ ایک نیکی اربوں خربوں گناہ ہو جائے گی۔ کوشش فرمائیں، زیادہ نہیں تو کم از کم روزانہ ایک مرتبہ پورے دن کی ساری نیکیاں تمام مسلمانوں کو سیال ثواب کر دینے کی عادت بنا لیجیے، انشاءاللہ الکریم ثواب کا انبار لگ جائے گا۔ بھائیوں، سب مسلمانوں کو ہی سیال ثواب کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، البتہ اپنے والدین کو سیال ثواب کرنا، اگر وہ وفات پا چکے ہیں تو ان کی قبر پر جانا بہت ضروری ہے، یہ بھی والدین کے بے شمار حقوق میں سے ایک حق ہے۔ اس زمن میں 5 فرامین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنیے۔ ثواب کی نیت سے والدین کی قبر کی زیارت کرنے والے کو مقبول حج کا ثواب ملے گا، اور کثرت کے ساتھ ان کی قبر کی زیارت کرنے والے کے فوت ہونے کے بعد اس قبر کی زیارت کرنے کے لیے فرشتے آئیں گے۔ نمبر 2، جو اپنی ماں باپ کی طرف سے حج کرے گا تو انہیں یعنی ماں باپ کی طرف سے حج ادا ہو جائے گا، اور حج کرنے والے کو مزید 10 حج کا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ جب کبھی نفلی حج کی سعادت حاصل ہو تو فوت شدہ ماں باپ کی نیت کر لیجئے تاکہ ان کو بھی حج کا ثواب ملے، آپ کا بھی حج ہو جائے گا بلکہ مزید 10 حج کا ثواب ہاتھ آئے گا۔ اگر ماں باپ میں سے کوئی اس حال میں فوت ہو گیا کہ ان پر حج فرض ہو چکنے کے باوجود وہ نہ کر پائے تو اب اولاد کو حج بدل کا شرف حاصل کرنا چاہیے۔ نمبر 3، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جب تم میں سے کوئی کچھ نفل خیرات کرے تو چاہیے کہ اسے اپنے ماں باپ کی طرف سے کرے تاکہ اس کا ثواب انہیں ملے اور اس کے یعنی خیرات کرنے والے کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ نمبر 4، ایک روایت میں فرمایا، بندہ جب ماں باپ کے لیے دعا ترک کر دیتا ہے تو اس کا رزق قطع ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، ایک اور حدیث پاک میں ہے، جو شخص جمعہ والے دن اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کی قبر کی زیارت کرے تو اس کے پاس سورہ یاسین پڑھے بخش دیا جائے گا۔ اللہ پاک کی رحمت سے امید ہے کہ ایک نیکی کا ثواب جتنوں کو پہنچے گا، سب کی گنتی کے برابر بڑھ کر ہمارے نامہ اعمال میں ثواب لکھ جائے گا۔ اس یعنی سیال ثواب کے ذریعے ہم اپنی ایک نیکی کو کئی سو بلکہ اربوں خربوں گنا بڑھا سکتے ہیں۔ ناظرین، ماں باپ یا دوسرے اہل و عیال کی بخشش کے لیے سورہ یاسین، سورۃ ملک، سورۃ مزمل، سورۃ اخلاص، سورۃ فلق اور سورۃ ناس پڑھ کر اپنے پیاروں کو بخش دیجئے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔